अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया दिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। साइंसदानों की जानिब से की जाने वाली नई रिसर्च ये बात वाज़ेह करती है कि जंगली अफ्रीकी हाथी दूसरे हाथियों को बुलाने के लिए बिल्कुल वैसे ही मखसूस आवाज़ों का इस्तेमाल करते हैं जिस तरह हम इंसान एक दूसरे को बुलाने के लिए मखसूस नामों का इस्तेमाल करते हैं। यानी ये रिसर्च वाज़ेह करती है कि अफ्रीका के जंगलों में मौजूद हाथी हर दूसरे हाथी को बुलाने के लिए अलग तरह की आवाज़ निकालते हैं। हम जानते हैं कि हर डॉल्फिन मछली एक मखसूस आवाज़ रखती है जो सीटी की तरह की होती है। जब कोई भी डॉल्फिन मछली किसी दूसरी डॉल्फिन मछली को बुलाना चाह रही होती है तो वो इसकी सीटी की तरह की आवाज़ को नकल करने की कोशिश करती है, जिसे सुनकर वो मछली जिसे बुलाया जा रहा हो इस आवाज़ की तरफ दौड़ी चली आती है। तोतों में भी बिल्कुल ऐसा ही होता है कि जब कोई तोता किसी दूसरे तोते को बुलाना चाह रहा होता है तो वो इसकी आवाज़ को नकल करता है। अब रिसर्चर्स का मानना है कि कीनिया में मौजूद हाथी एक दूसरे को पहचानने में डॉल्फिन मछली और तोतों से भी आगे हैं। हाथियों पर की जाने वाली ये रिसर्च 10 जून बरोज सोमवार को नेचर इकोलॉजी एंड एवोल्यूशन नामी जर्नल में शाया हुई है। इस रिसर्च में देखा गया है हाथी न सिर्फ एक दूसरे को बुलाने का हुनर सीखते हैं बल्कि ये एक दूसरे की आवाज़ों में वाज़ेह तौर पर फ़र्क भी कर सकते हैं। ये रिसर्च वाज़ेह करती है कि डॉल्फिन मछलियों या तोतों की तरह आवाज़ की नकल करने के बजाय हाथी एक दूसरे को बुलाने के लिए नामों ही की तरह की मखसूस आवाज़ों का इस्तेमाल करते हैं। जब भी हाथी एक दूसरे से बातचीत करते हैं तो वो गिड़गिड़ाते हैं और इस अमल को रंबलिंग कहा जाता है। हाथियों में रंबलिंग की बुनियादी तौर पर 3 अक़साम होती हैं। सबसे पहली किस्म को कॉन्टैक्ट रंबलिंग का नाम दिया गया है। इस किस्म की गिड़गिड़ाहट को इन हाथियों को बुलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो दूर हों और ये नज़र से ओझल हो चुके हों। दूसरी किस्म को ग्रीटिंग रंबलिंग कहा जाता है। इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब दूसरा हाथी करीब ही मौजूद हो। तीसरी किस्म केयर गिवर रंबलिंग कहलाती है। इसका इस्तेमाल नौजवान नर या मादा हाथियों की तरफ से अपने बच्चों की देखभाल के लिए किया जाता है। ये रिसर्च हाथियों के मुख्तलिफ झुंडों पर की गई। ये रिसर्च सन 1986 से 2022 के दरमियान की गई। साइंसदानों ने एक मशीन लर्निंग मॉडल का इस्तेमाल करते हुए हाथियों की तकरीबन 469 रिकॉर्ड शुदा आवाज़ों का मुशाहिदा किया। इनमें से ज़्यादातर आवाज़ें जंगली मादा हथनियों और इनके बच्चों की थीं। ये रिसर्च एम्बोसिली, संबूरू और बफलो स्प्रिंग्स नेशनल पार्क में मौजूद हाथियों के झुंडों पर की गई। इस स्टडी में बताया गया कि इन सभी हाथियों को इनफरादी तौर पर इनके कानों से पहचाना जा सकता था, क्योंकि ये रिसर्च तकरीबन 36 साल तक जारी रही। इस स्टडी के को-ऑथर न्यूयॉर्क की कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में जानवरों के रवैयों के माहिर मिकी पार्डो का कहना है कि इस रिसर्च के पीछे ये नज़रिया मौजूद था कि अगर हाथियों की आवाज़ों में नामों जैसा कुछ मखसूस सुनने को मिले तो हमें इन आवाज़ों की सौती खसूसियात को इस्तेमाल करके ये जानना है कि ये आवाज़ें किस हाथी को बुलाने के लिए लगाई जा रही हैं। और ऐसा ही हुआ, क्योंकि साइंसदानों को गौर करने पर मालूम हुआ कि जब भी मुख्तलिफ हाथियों को बुलाया गया तो हर बार आवाज़ में वाज़ेह बदलाव मौजूद था। जिस मशीन लर्निंग मॉडल का इस्तेमाल किया गया इसने ये तज्जिया शुदा आवाज़ों में से 27.5% आवाज़ों के केस में इन हाथियों को पहचान लिया जिन्हें बुलाया जा रहा था। इस हवाले से मिकी ने CNN से बात करते हुए कहा कि शायद ये नतीजा सुनने में बहुत ज़्यादा नहीं लगता, लेकिन अगर हम इस मॉडल को रैंडम डाटा फराहम करें तो ये इससे कहीं ज़्यादा हो सकता है। इनका मज़ीद कहना था कि ये बात वाज़ेह करती है कि हाथियों की आवाज़ों में कुछ ना कुछ ऐसी खसूसियत मौजूद है जिसकी बदौलत इनका बनाया गया मॉडल इन नताइज पर पहुंचा है। रिसर्चर्स ने देखा कि हाथी किसी दूसरे हाथी को बुलाने के लिए इसकी आवाज़ की नकल करने के बजाय जैसे इसे इसके नाम से पुकार रहे थे। रिसर्चर्स ने पुकारने वाले और पुकारे जाने वाले हाथियों की आवाज़ों को समझने की कोशिश की। इसके साथ ही उन्होंने इस आवाज़ का मुताला भी किया जो रिसीवर दूसरे हाथियों को बुलाने के लिए लगा रहे थे। इसके बाद इन्हें मालूम हुआ कि तमाम हाथियों को बुलाने के लिए मखसूस तरह की आवाज़ों को इस्तेमाल किया जा रहा था। इसके बाद साइंसदानों ने 17 हाथियों की रिकॉर्ड शुदा आवाज़ें चलाईं ताकि वो ये जान सकें कि दूसरे हाथी इन्हें पहचान पाते हैं या नहीं, और अगर वो इन आवाज़ों को पहचानने में कामयाब रहते हैं तो आखिर इनका रद्द-ए-अमल क्या होता है। रिसर्चर्स को ये देखने को मिला कि हाथियों ने इन आवाज़ों के जवाब में ज़्यादा रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया जो इन्हें बुलाने के लिए लगाई जा रही थी। रिसर्च के दौरान ये भी देखने में आया कि अगर एक हाथी ने किसी दूसरे हाथी को बुलाने के लिए आवाज़ निकाली तो बुलाए जाने वाले हाथी ने इस पर मजबूत रद्द-ए-अमल का इजहार किया, जबकि इसी हाथी ने जब किसी दूसरे हाथी को पुकारने के लिए आवाज़ लगाई तो पहले पुकारे जाने वाले हाथी ने इस पर कोई ख़ास रद्द-ए-अमल नहीं दिखाया।
اس حوالے سے مکی کا کہنا تھا کہ ہاتھی بآسانی یہ پہچاننے کی صلاحیت رکھتے ہیں کہ کون سی آواز انہیں پکارنے کے لیے لگائی جا رہی ہے، جبکہ کون سی آواز کسی دوسرے ہاتھی کو مخاطب کرنے کے لیے لگائی جا رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ یہ ریسرچ ہاتھیوں کی علمی اور عقلی صلاحیتوں کو واضح کر رہی ہے، کیونکہ اگر ہاتھی ایک دوسرے کو اس طرح سے مخاطب کر رہے ہیں تو اس کا براہ راست مطلب یہ ہے کہ یہ ایک دوسرے کو پکارنے کے لیے آوازوں کی صورت میں ناموں کا استعمال کر رہے ہیں۔ یہ خوبی ہاتھیوں کی ایبسٹریکٹ تھاٹ کو ظاہر کر رہی ہے، کیونکہ اس طرح سے اپنے ساتھیوں کے لیے مخصوص آوازیں نکالنے اور پھر انہیں ان سے منسوب کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کا موجود ہونا بہت ضروری ہے۔ اس ریسرچ کے حوالے سے یونیورسٹی آف ساؤدرن ڈنمارک میں جانوروں کی آوازوں کو سمجھنے میں ماہر پروفیسر کون ایلیمنٹس کا کہنا تھا کہ یہ ریسرچ بہت زیادہ دلچسپ ہے، کیونکہ اس سے پہلے ہم نہیں جانتے تھے کہ جانور ایک دوسرے کو مخاطب کرنے کے لیے ناموں کا استعمال کرتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ڈولفن مچھلیوں اور طوطوں میں ہر ایک مچھلی اور طوطے کی ایک مخصوص سیٹی کی طرح کی آواز ہوتی ہے جسے پکارنے کے لیے نقل کیا جاتا ہے، جبکہ ہاتھیوں میں یہ نظام انسانوں کی ہی طرح کا ہے۔ ریسرچ بتاتی ہے کہ ہاتھی ایک دوسرے سے دوستیاں بھی کرتے ہیں اور تعلق بھی بناتے ہیں۔ آپ شاید یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ ہاتھیوں کے درمیان یہ تعلق زندگی بھر قائم رہتے ہیں، لیکن بعض اوقات یہ ایک دوسرے سے بچھڑ جاتے ہیں، اس لیے کچھ آوازوں کو دور جاتے ہوئے ساتھیوں کو بلانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تاکہ وہ کھو نہ جائیں، جبکہ کچھ آوازیں معاشرتی تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے بھی استعمال کی جاتی ہیں۔ مشین لرننگ ماڈل نے واضح کیا کہ جب ہاتھی بہت زیادہ قریب تھے تو انہوں نے گریٹنگ رمبلز کے بجائے کیئر گیونگ رمبلز کا استعمال کیا۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ جب ہاتھی اپنے بچوں کے بہت قریب ہوتے ہیں تو اس وقت وہ مسلسل ان کا نام لیتے رہتے ہیں۔ ریسرچرز کے مطابق وہ ایسا اس لیے کرتے ہیں تاکہ ان کا بچہ پرسکون رہے اور ان کے ساتھ ساتھ اسے اپنا نام یاد ہو جائے۔ اس ریسرچ کے مطابق نوجوان ہتھیاں اپنی آوازوں میں بچوں کی نسبت ناموں کا استعمال زیادہ کرتی ہیں۔ ایسا شاید اس لیے ہے کہ ہاتھیوں کے بچوں کو نام سیکھنے اور ان کا استعمال کرنے میں کافی وقت لگ جاتا ہے۔ مکی کے مطابق بہت سے میملز ایسے ہیں جو نئی آوازیں نکالنا نہیں سیکھ سکتے، اس لیے کسی بھی چیز کو نام دینا اہمیت کا حامل ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ انسان، ڈولفن، مچھلیاں اور ہاتھی اپنے قبیلے کے دوسرے جانوروں کو بلانے کے لیے مخصوص آوازوں کا استعمال کرتے ہیں جنہیں نام کہا جاتا ہے۔ شاید اسی وجہ سے زبانیں بنائی گئی ہیں، کیونکہ کسی کو پکارنے کے لیے اس کا نام ہونا بہت اہمیت کا حامل ہے۔ پکارنے کے لیے ناموں کا استعمال کمیونیکیشن کو آسان اور بہتر بناتا ہے۔ شاید پیچیدہ معاشرتی تعلقات کے پریشر اور ہر ایک جانور کو دوسرے سے ممتاز کرنے کی ضرورت نے جانوروں اور ہمارے آباء و اجداد میں اس خصوصیت کو ابھارا ہے کہ وہ ہر نئے جانور کے لیے نئی آواز نکال سکتے ہیں، جبکہ ہر پیدا ہونے والے بچے کو نام بھی دیتے ہیں۔ شاید اسی عمل نے زبان کو جنم دیا۔ اس حوالے سے ایلیمنٹس کا کہنا تھا کہ یہ جاننا بہت زیادہ اہمیت اور دلچسپی کا باعث ہوگا کہ آیا ہاتھی ایک دوسرے کا نام لینا سیکھتے ہیں یا نہیں، کیونکہ چند ایک جانور ہی ہیں جو آوازوں کی نقل کرنا جانتے ہیں جسے ووکل لرننگ کہا جاتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ کچھ ہاتھی آوازیں نقل کر سکتے ہیں۔ یہ ریسرچ ووکل لرننگ کی اہمیت کو واضح کرتی ہے۔ ہاتھی اپنی پیچیدہ معاشرتی زندگی میں دوسرے ہاتھیوں کو مخاطب کرنے کے لیے ووکل لرننگ کا استعمال کرتے ہیں۔ فی الحال تک ریسرچر واضح طور پر یہ نہیں جان سکے کہ آیا مختلف ہاتھی ایک ہاتھی کو پکارنے کے لیے الگ الگ ناموں کا استعمال کرتے ہیں یا سبھی ہاتھی پکارے جانے والے ہاتھی کو ایک ہی نام سے پکارتے ہیں۔ ریسرچر یہ بھی طے نہیں کر سکے کہ ہاتھیوں کی جانب سے لگائی جانے والی آوازوں کے کون سے حصے بطور نام استعمال ہو رہے تھے، کیونکہ ہاتھیوں کی آوازوں میں اور بھی بہت سے پہلو اور سگنل موجود ہوتے ہیں، جن میں سب سے زیادہ قابل ذکر پہلو یہ ہے کہ آواز لگانے والا کون ہے، اس کی عمر اور جینڈر کیا ہے، اور وہ آواز لگاتے ہوئے کیا محسوس کر رہا ہے۔ اس ریسرچ کے حوالے سے سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ مستقبل میں وہ ہاتھیوں کی جانب سے لگائی جانے والی آوازوں میں سے ناموں کو الگ کریں گے اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کون سے ہاتھی کو کس نام سے پکارا جا رہا ہے۔ ایسا کر کے وہ اور بھی بہت سے سوالوں کے جواب جان سکیں گے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسی ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔